अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरा नाम सैयद रिजवानुल्लाह शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लाह आमाल। आज की वीडियो में हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल बहुत ही प्यारे सहाबी नबी और अमीरुल मोमिनीन खुलफाए राशिदीन में से हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की सीरत के मुतालिक कुछ जानने की सआदत हासिल करेंगे। जी हाँ, आज 18 ज़ुल्हिज्जा है पाकिस्तान में और 18 ज़ुल्हिज्जा को अमीरुल मोमिनीन हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ये आपका योम शहादत है और आपको इस दिन शहीद किया गया। तो आज इसी मुनासबत से आपकी सीरत के मुतालिक कुछ सुनने की सआदत हासिल करेंगे। 18 ज़ुल्हिज्जा सन 35 हिजरी में अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जलील व कदर सहाबी हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को निहायत ही मज़लूमियत के साथ आपको शहीद किया गया। जी हाँ, आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुलफाए राशिदीन यानी जो चार खुलफा हैं, हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत सैयदना अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। तो आप खुलफाए राशिदीन में से तीसरे खलीफा हैं। जी हाँ, हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप तीसरे खलीफा हैं। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो कुनियत है वो अबू अम्र और आपका जो लक़ब है वो जामिउल कुरान है। नीज़ एक लक़ब आपका ज़ुन्नूरैन भी है और ज़ुन्नूरैन का मतलब दो नूर वाला है और ये इसलिए आपको ये लक़ब अता किया क्योंकि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के निकाह में यके बाद दीगरे प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दो शहजादियाँ जो हैं वो आपके निकाह में दी गई। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आगाज ही से इस्लाम को जो है वो कबूल कर लिया था और आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को साहिबुल हिजरतैन यानी दो हिजरतों वाला भी कहा जाता है क्योंकि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहले हबशा और फिर मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत फरमाई। तो ये आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का एक मुख्तसर सा तारुफ जो है वो हमने सुनने की सआदत हासिल की। तो आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जो सखावत का एक पहलू है ये बहुत ही नुमाया आप में नजर आता है। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बहुत माल से नवाजा था, लेकिन ये भी आपकी बहुत ही प्यारी आदत थी कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह की राह में सदका करने में, गरीबों की मदद करने में, अपने मुसलमान भाइयों की खैर खाई करने में बहुत ही आगे थे। चुनाचे एक मरतबा आपकी शान इतनी आली है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपनी मुबारक ज़िंदगी में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से दो मरतबा जन्नत खरीदी। जी हाँ, दो मरतबा जन्नत खरीदी। एक मरतबा बहरे रूमा, ये जो कुआं था, ये कुआं मुसलमानों को पानी के लिए चाहिए था और आपने यहूदी से खरीद कर मुसलमानों के लिए वक्फ कर दिया था। तो इस पर आपको जो है जन्नत की बशारत मिली। और दूसरी मरतबा जब आपको जन्नत खरीदी गई, आपने जो जन्नत खरीदी हुजूर अलैहिस्सलाम ने आपको बशारत दी, वो इस मौके पर कि ग़ज़वा तबूक जो है वो होने जा रहा था और आप अलैहिस्सलाम ग़ज़वा तबूक की तैयारी के सिलसिले में मुसलमानों को इरशाद फरमाया कि ग़ज़वा तबूक की तैयारी में जितना माली इमदाद हो सके तो अपनी माली इमदाद को पेश करें। तो इस मौके पर हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो है वो आपकी तरगीब पर उठे और आपकी बारगाह में अर्ज़ की कि मैं जितना भी सामान है, साजो सामान जंग के हवाले से, लड़ाई के हवाले से, उस समेत 100 ऊँट जो है वो मैं दूंगा। तो प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने फिर जो है तरगीबन इरशाद फरमाया और जो है आपने तरगीब दिलाई। तो इस पर हज़रत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दोबारा खड़े हुए और अर्ज़ की कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम में तमाम सामान समेत 200 ऊँट जो है वो हाजिर करने की मेरी जिम्मेदारी है। तो आप अलैहिस्सलाम ने सहाबा कराम को फिर तरगीब इरशाद फरमाई और आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तीसरी मरतबा खड़े हुए और आपने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह मैं तमाम सामान समेत 300 ऊँट जो है वो पेश करूँगा। रावी फरमाते हैं कि प्यारे आका अलैहिस्सलाम जो है ये सुनकर मिंबर से नीचे तशरीफ ले आए। आपने जब हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को 3 मरतबा ये ऐलान करते हुए देखा तो आप जो है प्यारे आका अलैहिस्सलाम मिंबर से नीचे तशरीफ ले आए और 2 मरतबा कहा कि आज से
عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کچھ کرے اس پر مواخذہ یعنی پوچھ گچھ نہیں۔ کتنی بڑی بشارت ہے اور یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ خوش ہوئے۔ اب یہ جو حدیث پاک ہے یہ بڑی سمجھنے والی ہے، سمجھنے والی اس انداز میں ہے کہ آپ نے پہلی مرتبہ 100 اونٹ، پھر 200 اونٹ اور پھر 300 اونٹ کا اعلان کیا۔ اس حدیث پاک کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں کہ خیال رہے یہ تو آپ نے اعلان کیا تھا، مگر حاضر کرنے کے وقت آپ نے 950 اونٹ، 50 گھوڑے اور 1000 اشرفیاں جو ہیں وہ آپ نے پیش کی، پھر بعد میں 1000 اشرفیاں اور بھی آپ نے پیش کی۔ مفتی صاحب مزید فرماتے ہیں کہ خیال رہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلی مرتبہ 100، پھر دوسری مرتبہ 200، 100 کے علاوہ 200 اور تیسری مرتبہ آپ نے 300 اونٹوں کا اعلان کیا تھا، تو یہ کل جو ہے 600 اونٹ پیش کرنے کا آپ نے اعلان کیا تھا۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت سے کوئی حصہ عطا فرمائے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عرس ہے، گھر میں کچھ نہ کچھ نظر و نیاز کی ترکیب کرنی چاہیے۔ آج ان کے لیے اپنے گھر میں اثار ثواب کرنے، بچوں کو بٹھا کے کوئی نہ کوئی شیرینی لے آئیں، فاتحہ کر لی جائے، اور آپ کی بارگاہ تو ہے بڑی عالی شان بارگاہ ہے، آپ کی بارگاہ میں ہم کیا پیش کریں گے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صدقے میں ہمارے گناہ معاف فرمائے۔ ہمیں اپنے بچوں کو اپنے صحابہ کرام کی، اپنے اسلاف کی، اپنے بزرگان دین کی جو ہے وہ سیرت سکھانی ہے۔ جی ہاں، گھر میں کوئی نہ کوئی ان کی سیرت، جب بھی کسی بھی اولیاء اللہ کا، صحابہ کرام میں سے کسی کا یوم آتا ہے اور ہمیں معلوم پڑتا ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے بچوں کو کچھ نہ کچھ ان کی سیرت کے بارے میں معلوم ہونا چاہیے۔ آج ہمارے بچے دنیا کے ہر چیز کے بارے میں ایکٹیو ہیں، موبائل کے بارے میں ان کو پتہ ہے، انٹرنیٹ کے بارے میں ان کو پتہ ہے، دنیا جہان کی خبروں کے بارے میں پتہ ہے۔ نہیں پتہ تو اپنے بزرگان دین کے بارے میں نہیں پتہ، نہیں پتہ تو اپنے پیارے صحابہ کرام کے بارے میں نہیں پتہ، جی ہاں نہیں پتہ تو انبیاء کرام کے بارے میں نہیں پتہ۔ ہمیں اپنے بچوں کو، آنے والی نسلوں کو انشاءاللہ یہ تعلیم دینی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری نسلوں کی خیر فرمائے اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے میں ہمیں ہماری جو ہے بے حساب مغفرت فرمائے، آمین۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہماری اس ویڈیو کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس کو میرے لیے اور آپ سب دیکھنے والوں کے لیے قیامت کے دن ذریعہ نجات بنائے، آمین۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت فرمائے اور یہ تمام دعائیں میرے حق میں قبول فرمائے، آمین۔ نئی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔